अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। कल आपने वो तस्वीरें देखी कि मेयो हस्पताल के एमएस को निकाल दिया फायर के, बड़ा तजलील अमेज़ अमल था। मरीम सफदर को किसने इजाज़त दी है कि जिस तरह की गुफ्तगू करना, गिरफ्तार कराना, क्या ऐसा काम किया था, क्या ऐसा अमल था? यानी इसका मतलब है इस मुल्क में कानून के नाम की कोई हुक्मरानी नहीं है। अद्वियात का आपने सेहत का निज़ाम सत्यानाश कर दिया। सेहत के निज़ाम में रह क्या गया? आप बता दें, अद्वियात कहाँ मिल रही हैं? जो इमरान खान के दौर के अंदर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर के अंदर जो सेहत की सहूलियात थी, जो एडवांटेजेस थे, ज़रा बता तो दें, क्या वो दे सकें? इस तरह तजलील करने का बिल्कुल कोई हक नहीं है। डॉक्टर फैसल मसूद साहब को मैं बड़ी तरह जानता हूँ, बहुत शरीफ आदमी है, और ये जिस तरह का ज्यादती किया, जिस तरह जुल्म किया, बिल्कुल गलत है। और ये बहसियत डॉक्टर बरादरी को ये देखना चाहिए कि क्या इस तरह की तजलील की जा सकती है? यानी इतने लोगों की मौजूदगी के अंदर और जिस तरह के कलमात अदा किए हैं, अगर कोई आम आदमी इस तरह के कलमात अदा करता तो फिर क्या कहना था कि पीका के कानून का नफाज हो गया, पीका लग गया है, फिर यही बात होनी थी। देखना आप क्या होना था आपके पास, फिर यही बात होनी थी कि नहीं पीका। ये सोचने वाली बात है, ये समझने वाली बात है। आप इसको समझें, इस बात को, आप इस बात को इस कॉन्टेक्स्ट में देखें कि हालात और वाक़यात क्या है। मैं समझता हूँ, मैं हुकूमत पंजाब को माफ़ी मांगनी चाहिए फैसल मसूद साहब से। यानी एक ऑफिसर की इज़्ज़त और तकरीम फिर उसको सोशल मीडिया पे लगा लेना, अपने पे लगा कर क्या साबित करना, यानी इसका मतलब है वो टिकटॉक का शौक़ है, वो इसी तरह चलता रहेगा। नहीं, ये ज़्यादती है, इसको किसी भी तरह से सपोर्ट नहीं किया जा सकता। पूरी कौम डॉक्टर फैसल मसूद साहब का खड़ी है, रवैये की पुरजोर मजम्मत करती है, और इस काम में समझना चाहिए कि हालात किस तरह ठीक होंगे। अच्छा, वो आपको याद है कि फिरोजपुर बाइक लेन प्रोजेक्ट जो है ना, हादसात में इजाफा हो गया। ये दोस्तों ने बातें शेयर की, अखबार में भी खबर आई है, और पहले के मुकाबले में हादसा 30% बढ़ गए हैं। देखिए, वो जो तरीक़ाकार है ना, पूरी दुनिया के अंदर जो कॉन्सेप्ट है अलहदा, जब रोड पहले दिन बनती है, रोड खुली बनती है और फिर आता है, यानी पहले सेपरेशन एक तरह से हो गई है। आपने ग्रीन लेन लगा दी थी, चले लग गई है, वो तो मिट गई थी, फिर लग गई है, चले, लेकिन जो आपने वो सेपरेट किया है ना, उसका नुकसान बहुत हो गया है। यानी ट्रैफिक का बोझ बहुत है, बहुत बोझ है। एक लेन का मैं भी हामी हूँ, मैं भी एक लेन का हामी हूँ, लेकिन मैं इस तरह से नहीं कि आप बिल्कुल ही उस लाइन को सेपरेट कर दें। इस तरह की ये एमरजेंसी के लिए लेनें बनती हैं। एम्बुलेंस से जब सफ़र करना हो, जब उन चीज़ों में सफ़र करना हो, तो तब ये ऐसा होता है कि जिसका आता है। जस्टिस अब्दुल अजीज़ ने जो इस्तीफ़ा दिया है, मेरे पास बहुत सी खबरें हैं ऐसी, लेकिन मैं जब तक तहकीक ना करूँ वो बात सामने नहीं लाता। उन्होंने 40,000 से ज़्यादा केसेस डिसाइड किए फौजदारी केसेस में, और वकालत उनकी माशाल्लाह बहुत अच्छी थी। क्या स्पेस पैदा की जा रही है, लेकिन इससे पहले जैसे शाहिद जमील साहब ने इस्तीफ़ा लिख के दिया, बहुत खूबसूरत तरीके से बातें उन्होंने की, वो भी इस निज़ाम के ख़िलाफ़ थे। बज़ाहिर अब जब आप की ताकत कोई नहीं रह जाएगी, यानी एक मिनहसल कौम अगर देखा जाए कि अदालती फ़ैसलों की बेतौकीरी इतनी हो रही है, अदालती फ़ैसलों पर अमल दरामद कहाँ हो रहा है? आप देखें तो सही ना, अब बताएं ज़रा, कोई समझता है किसी को कुछ नहीं। यानी हालात इस सिमत में जा चुके हैं, कोई कुछ नहीं समझ रहा इन चीज़ों को कि असल चीज़ें क्या हैं। ये गौर करना होगा, ये गौर तलब बातें हैं कि नहीं भाई, हमारा तो काम है आवाज़ उठाते रहना, हालात और वाक़यात बताते रहना, सच्चाई की के लिए कलम उठाते रहना। और मैं तकाज़ा करता हूँ, मैं आज भी अपने इदारों से तकाज़ा करता हूँ कि नहीं, खुदारा इतना सपोर्ट मत करें इस निज़ाम को। इस निज़ाम को इतना सपोर्ट करेंगे कि अकाउंटेबिलिटी का निज़ाम ही ख़त्म हो गया। बताएं एंटी करप्शन के कितने पर्चे दर्ज हुए हैं, बताएं नैब ने कितने अपना तीर मार लिए हैं, बताएं FIA ने क्या कर लिया है, बताएं पुलिस ने एंटी करप्शन के हवाले से एक मामला में कितने कदम उठाए हैं। वो चीज़ें हमें भी देखनी हैं, हम भी देखना चाहते हैं, हम भी महसूस करना चाहते हैं कि क्या हालात है। यानी सिर्फ खाली इस तरह करके बातों से ये मसाइल हल नहीं होंगे। इस मुल्क को अगर आगे लेके जाना है तो सही मानों में आपको एहतसाब का निज़ाम लाना पड़ेगा। और IMF भी आपसे यही पूछ रहा है। अब हमारी जो ना एजेंसियों ने आफिया सिद्दीकी को अमेरिका के हवाले किया, ये बातें सुनते रहे हैं, देखते रहे हैं। मुल्ला ज़ीफ़ को भी के बारे में बातें आती रहीं, 11/9 के बाद तो लाइन लग गई। क्या इसका कोई नताइज पॉजिटिव निकले हैं, ये देखने वाली बात है।
اور یہ ساروں کی پناہ گاہیں آخر یہ جو بات کل آنی ہے نا، جس سے میں پریشان ہوں کہ یہ پناہ گاہیں پاکستان میں کیوں ہیں. یعنی یہ سوال اٹھنا ہے، اس کا جواب پتہ نہیں کون دے گا. یعنی ہم تو دیکھیں نا، میرا اپنا ایک نقطہ نظر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ نے کہا، شاباشی بھی دی، چلیں ہے، لیکن اس کا دوسرا رخ تو یہ ہے نا کہ پاکستان یا افغانستان کی بارڈر پہ تو کل سینکشنز اگر لگتی ہیں تو پھر نقصان کس کو ہوگا. یہ سوچنا ہے، یہ دیکھنے والی بات ہے. لیکن یہ بھی ایک توجہ طلب بات ہے کہ بارڈر ایریا کے قریب اگر وہاں پر چھپی بیٹھے ہیں تو کون قصوروار ہے، کیوں ایسا ہوا. یہ سوچیں نا، اس کا حل نکالیں. اس کا حل کیسے نکلے گا یہ آپ جانیں اور آپ کا کام جانیں. اور اعزاز سعید نے جو بات کی اس میں مجھ سے پوچھا گیا کہ انہوں نے بلوچستان سے لے کر کے پی کے سے لے کر سندھ سے لے کر پنجاب تک انہوں نے کہا سفر کر لیں کہ لوگ جو ہے نا ایجنسیوں کے کتنا خلاف ہے، کھل کے باتیں کرتے ہیں. اور وہ جو ان کا کہنا ہے، جو بات دیکھیے کسی حد تک سچ بھی ہے کہ لوگ تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو گئے. یعنی یہ اچھا نہیں ہے. توازن جو ہے نا، طاقت کا توازن ہونا چاہیے. طاقت کا توازن نہیں ہے. طاقت کے اگر ایک ہی پلڑے میں ڈال دیں گے تو اس کا نقصان ہوگا. اس وقت طاقت کا توازن نہیں ہے، ایک ہی پلڑے میں ڈل گئی ہے. اس سے نقصان یہ ہو گیا کہ لوگوں کو جو امیدیں ہوتی تھیں کہ نہیں یہاں کوئی دیکھ رہا ہے، یا کوئی بیٹھا ہے اوپر جو ان کی کارکردگی کو سمجھ رہا ہے، کوئی بیٹھا ہوا ہے جو ان سب چیزوں کو سمجھ رہا ہے، دیکھ رہا ہے، اب تو نہیں نظر آ رہا نا. اب کہاں نظر آ رہا ہے. یہ سوچئے گا، یہ چیزیں دیکھنے والی ہیں. اور عمران خان صاحب سے جمعرات والے دن پی ٹی آئی لیڈرشپ کی ملاقات نہیں ہونے دی گئی، اور ملاقات ہونی چاہیے. اب اگر آج پٹیشن دائر کرتے ہیں تو آج پٹیشن سیم ڈے تو محل پتہ نہیں لگتی. ایک دور تھا جب پٹیشن سیم ڈے کے لیے لگ جاتی تھی، فکس بھی ہو جاتی تھی، سمجھ بھی آ جاتی تھی. ٹھیک ہے نا جی. اور ہو بھی جاتا تھا. اب ایس او پیز کے حوالے سے بھی بات ہے، ان کی مرضی ہے. اڈیالہ جیل کے سپرڈنٹ آئے تھے، انہوں نے کہا تھا جی کہ نہیں میں جیل رولز کے مطابق مرضی ہے، نہیں میں ملاقات کرا دیتا ہوں پر لازمی نہیں ہے. جہاں سپرڈنٹ جیل نے اگر کیا باتیں وہ کہی تھی. اور پٹیشن اعتراض لگا تھا، اعتراض لگ کے وہ پٹیشن مین لگنی تھی، وہ لگنی چاہیے تھی، وہ نہیں لگ سکی ہے. اگلی جو بات ہے نا آخر کے اندر، پاکستان میں جو ہے نا میڈیا کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے جو بات چل رہی ہے، میرے سامنے ترک ماڈل اختیار کیا گیا. اور کچھ جید سمجھے جانے والے صحافی اینکر حضرات نے 2014 کے شروع میں ترکی کا دورہ کیا تھا اور ترک میڈیا ماڈل کو بہت قریب سے دیکھا تھا. اور ترک جاوید چودھری نے اس میں کالم بھی لکھا تھا، بتایا تھا ترکی میں نیوز میڈیا کی سپیس بہت کم ہے، جہاں انٹرٹینمنٹ میڈیا تقریباً 80%. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ترکی کے ڈرامے یہاں پر کتنے لگے، کیا ہے انٹرٹینمنٹ یہاں پر کوشش کی گئی لیکن وہ کام نہیں آ سکی. اور نیوز چینل کے رپورٹر کم ہیں، یہ ان کا کہنا تھا. خبروں کے لیے نیوز ایجنسیوں پر انحصار کرتے ہیں اور وہ گورنمنٹ کا جو کنٹرول ملتی ہیں وہی چیزیں چلتی ہیں. اور 2014 میں حامد میر پر حملہ بھی ہوا تھا، براہ راست الزام لگا اور ہم نے وہ سارا دیکھا. اور براہ راست نشریات بھی چلیں، آپ نے وہ باتیں بھی ساری دیکھی. اور جو پلان لانچ کیا تھا 2014 کے اندر، آج ہم 2025 کے اندر ہیں، اس پر تقریباً عمل درآمد ہو چکا ہے. اور آپ کا میڈیا جو ہے وہ تقریباً کمپرومائزڈ نظر آ رہا ہے اور وہ کنٹرول میڈیا ہے. خیبر پختونخوا وزیر اعلیٰ علی مین گنڈاپور نے سولرائزیشن آف ہاؤسز کا عملی اجرا کر دیا. پہلے مرحلے میں 32,500 گھروں کو انہوں نے مفت سولر پینل فراہم کرنے کا کہا ہے. یونٹ میں سولر پینل کے علاوہ بیٹری، پنکھے، لائٹس اور دیگر اشیاء بھی شامل کی گئی ہیں. اور انتخاب جو ہے نا وہ کے لیے یعنی الیکٹرانکلی جو ہے نا سلیکشن کے لیے ذریعہ ہوگا. 25,38,000 سے زیادہ آن لائن درخواستیں موصول ہوئیں اور 1,30,000 گھرانے کو سولر سسٹم فراہم کیا جا رہا ہے. 30,000 جو ہے نا باتیں دیکھیں. ایک تصویر کا ایک رخ تو یہ ہے کہ اس وقت بجلی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے آپ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس کا نقصان ہے کہ جو آپ کے آئی پی پی سے معاہدے ہوئے ہیں کیپیسٹی پیمنٹ کے، یا تو پہلے وہ ختم کریں نا
کہ اگر آپ بجلی پیدا کرتے ہیں یا نہیں پیدا کرتے تو کیپیسٹی پیمنٹ نہیں دینی ہوگی. یہاں تو سولر سے آپ بجلی پیدا کیے جائے لیکن کل آپ کے پاس وافر بجلی ہوگی, کیا کریں گے اس کا؟ یہ سوچنے کی بات ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.